आकाशवाणी जम्मू है गोजरी में खास खास खबरों नाल हूं अबैदुर रहमान। जिला डोडा के अंदर फौज ते दहशतगर्दों बशकार चल रहे टाकरा में एक फौजी कैप्टन शहीद हो गया है जबकि चार दहशतगर्दों की हलाकत की उम्मीद की जा रही है। वजीर आजम नरेन्द्र मोदी यौम आजादी का मौका पर दिल्ली का लाल किला से मुल्क की क्यादत करेगा। सरकार ने 78वां यौम आजादी तकरीबात का सिलसिला में मुल्क का तकरीबन 6000 मौजूद मेहमानों ने लाल किला के अंदर मधु की है ते आलमी बायो इंडिया 2024 तकरीब 12 सितंबर ते 14 सितंबर तक नवी दिल्ली में मुनक्किद कराई जा रही है। खबरें तफसील नाल पहला अब्दुल रहमान। जिला डोडा का उच्चा इलाका में फौज ते दहशतगर्दों बशकार चल रहा टाकरा के दौरान एक फौजी कैप्टन शहीद हो गया है जबकि चार दहशतगर्दों की हलाकत की उम्मीद की जा रही है। आकाशवाणी जम्मू का नुमाइंदा ने खबर दी है कि गुज़श्ता रात शुरू होया टाकरा के दौरान एक मकामी अफराद भी जख्मी हुए है। जम्मू खिते के अंदर यौम आजादी ते एक दिन पहला होया इस वाके के नाल हफाजती इंतजाम मजीद बेहतर किए गए हैं। वाजह है कि एक खुफिया सू मिलन के बाद हफाजती दस्ता ने जिला डोडा का शिवगढ़ असार इलाका में घेराबंदी करके तलाशी कार्रवाई शुरू की जिस दौरान दहशतगर्दों ने फौज पर गोलीबारी शुरू कर दी। फौज ने इस गोलीबारी को मुअसर जवाब दिया। इस दौरान फौज को एक जवान कैप्टन दीपक सिंह शदीद तौर पर जख्मी हो गयो जिसना फौरी तौर इलाज मुआवजा की खातर फौजी अस्पताल मुंतकिल किया गयो जित वो जख्म की ताब न लाता वहां दम तोड़ बैठो। टाकरा आली जगह ते खून आलूद चार बस्ता लभन नाल उतेदारा ना चार दहशतगर्दों की हलाकत की उम्मीद है। इलाका ते M4 कार्बाइन भी मिली है। दहशतगर्दों की तलाशी जारी है और गोलाबारी को सिलसिलो भी अले नहीं रुकियो। ये दहशतगर्द असार इलाका मंदरिया के कंडे मौजूद था और ये उधमपुर नाल जुड़िया पत्नीटाप इलाका ते जिला डोडा में दाखिल होया था। मुल्को कौम पलक 78वां यौम आजादी मनावेगी। वज़ीरे आज़म जनाब नरेन्द्र मोदी दिल्ली में मशहूर लाल किला ते यौम आजादी ना मनाता हुआ मुल्क की सरपरस्ती करेगा। वे कौमी तिरंगो लहरावेगा तो फिर लाल किला की फसील ते कौम संग खिताब करेगा। यौम आजादी का मौका पर सदर जमहूरिया मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू आज शाम कौम संग खिताब करेंगी। सदर जमहूरिया का खिताब ना शाम 7 बजे आकाशवाणी का तमाम कौमी नेटवर्क ते दूरदर्शन का सारा चैनलों पर हिन्दी ते फिर अंग्रेजी में नशर किया जायेगा। सदर जमहूरिया का खिताब का तर्जमा न फिर इलाकाई जबाना में भी नशर किया जायेगा। आकाशवाणी की तरफों इलाकाई जबाना में यो तर्जमो रात 9:30 बजे मुतलका इलाकाई नेटवर्क पर नशर किया जायेगा। आज मुल्क की तकसीम की होलनाकियां बारे यादगारी दिन है। यो दिन सन 1947 ईस्वी में भारत की तकसीम के दौरान मसायब ते कुर्बानियां की याद ना ताजा करावे। वज़ीर आज़म जनाब नरेन्द्र मोदी ने एक समाजी ज़राए अबलाग पोस्ट में उन बेशुमार लोगों ने याद किया है जड़ा के मुल्की तकसीम का खौफ दहशत ते मुतासर हो गए दुखों ते तकलीफों को शिकार हुआ। जनाब मोदी ने कहो जे यही दिन है जब हम उस वक्त का उन मुतासर लोगों की बहादुरी ते उनकी लचकदार सलाहियतों ना खर्ज किदत पेश करा। उन्होंने कहो जे तकसीम मुल्क ते मुतासर अफराद विचों बहुत सारा अफराद ने अपनी जिंदगियां ना दोबारा बसायो ते फिर अजीम कामयाबी भी हासिल की। वज़ीरे आज़म ने मुल्क में यकजहती ते आपसी भाईचारा का रिश्ता का तहफ़ बारे मुल्की अज़म ने जाहिर कियो। वाज़ह है जे मुल्क की तकसीम के दौरान अपनी जड़ां ते उखड़िया करां ते उजड़िया ते अपनी जान गवा बैठने वाला लोगों ना खराज अकीदत पेश करने की खातर हुकूमत ने साल 2021 में यो फैसलो लियो थो जे ऐसा लोगों की कुर्बानियां व शहादत ना याद करने बारे हर साल 14 अगस्त ना यादगारी दिन मनाया जाएगा। सदर जमहूरिया मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने आज राष्ट्रपति भवन में अमृत उद्यान अनवल्स 2024 को इफ्तिताह कियो है। इसना लोकां वास्ते जुमा गए रोज ते खुल दित जायेगो ते इस माह आन गा ख्वाशमान दित 15 सितंबर तक आ सके। नौजवान दिमागा मा अमृत उद्यान गो जज्बो पैदा करन बारे बटन बैजेस स्कूल गा बच्चा मा तकसीम किया जायेगा। इत आनलाना मुनफरिद व माहौलियात दोस्त यादगारी बीज कागजात पेश किया जायेगा। इस साल पहली बार कौमी खेड दिन का मौका पर नतीगस्त ना अमृत उद्यान मा खेडा में हिस्सों लेने वाला अफराद ना मधु किया गया है। इनके अलावा स्कूलों ते यूनिवर्सिटियों ते उसातजा नवी किया गया है जे वे अपनी तारीफ में फुलों को नजारो करें। इस बारे उद्यान उत्सव और बहुत सारी नवी खसूसियात भी मुतारफ करवाई गई है। इत आनला की सहूलियात वस्ते सेंट्रल सेक्रेटेरिएट मेट्रो स्टेशन ते मुफ्त बस खिदमात भी दस्तियाब करवाई गई है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने आज हर घर तिरंगा मुहिम का एक हिस्सा के तौर नई दिल्ली में अपनी रिहायश का पर कौमी तिरंगो लहराया है। एक समाजी जराय अबलाग पोस्ट में जनाब शाह ने कहा है जे
کروڑاں ہم وطنوں کی یکجہتی، اکتا، وفاداری تے فخر کی علامت کا طور یو ترنگو ہمیشہ لہرات رہ گو۔ اپنی رہائش گاہ پر ترنگو لہراتا ہوں وزیر داخلہ نے ان جنگ آزادی کا جنگجوہاں یاد کیو جنہوں نے ملک کی آزادی واسطے اپنو سب کچھ قربان کر دیتو۔ ہر گھر ترنگا مہم پورا ملک ماں 9 تے 15 اگست تک منعقد کی جاری ہے تاکہ شہریاں ماں حب الوطنی کا جذبہ نہ مزید تقویت دیتی جا سکے۔ اس مہم کے تحت حکومت نے لوکاں پر زور دیتو ہے جے وہ اپنا کاراں پر ترنگو لہراویں تے ترنگا سنگ سیلفی لے گئے اس نہ ہر گھر ترنگا ویب سائٹ پر چڑھاویں۔ حکومت کی طرفوں 78واں یوم آزادی کی تقریبات میں شمولیت بارے پالک نوی دلی میں لال قلعہ پر پورا ملک تے کوئی 6000 ممتاز مہمانہ نہ مدعو کیو گیو ہے۔ اس تقریب میں شمولیت ملک کا بنیادی پہلوواں ماں رنگا رنگی نہ ظاہر کرے تے ملک کی نمایاں خدمات نہ اجاگر کرتا ہوں 24 بک بک زمرہ کا اشخاص نہ دعوت دیتی گئی ہے۔ وزیر اعظم کسان سمان ندی تے مستفید ہونے والا کل 250 کسانہ نوی خصوصی مہمانہ کے طور مدعو کیو گیو ہے جڑا ان لکھاں کسانہ کی نمائندگی کرے گا جنہاں کی زندگیاں ماں حکومت کی براہ راست آمدن حمایت نے مثبت تبدیلی آنی ہے۔ ان کے علاوہ پردھان منتری فصل بیمہ یوجنا تے مستفید ہونے والا 250 کسان بھی یوم آزادی کی تقریب میں شرکت کرے گا۔ پیداواری کسان تنظیم کی کل 500 ممبران نوی اس تقریب ماں شرکت واسطے بلایا گیا ہوا ہے۔ دہی تے پسماندہ علاقہ ماں بنیادی صحت سہولیات مہیا کروان بارے اہمرول ادا کرن والی 150 آشا تے اے این ایم ورکر بھی یوم آزادی کی تقریبات کو حصہ رہیں گا۔ یہ خبر آکاشوانی جموں تے نشر کی جا رہی ہے۔ مزید خبریں سنگ آ رہے ہیں عبید الرحمان۔ ضلع انتظامیہ کشتواڑ نے ایک تاریخی ترنگا ریلی کو اہتمام کیا جس میں 10000 تے متا سکولی بچوں تے مقامی لوگوں نے شرکت کی۔ ڈی سی کشتواڑ ڈاکٹر دیوانش یادو نے اس ریلی کی قیادت کی۔ اس موقع پر ایس ایس پی کشتواڑ عبدالقیوم تے علاوہ بک بک محکمہ کا افسران بھی موجود تھا۔ اس موقع پر بولتا ڈی سی کشتواڑ دیوانش یادو نے اس طرح کیا۔ ایتیہاسک ترنگا ریلی میں کہوں گا کیونکہ 10000 سے زیادہ بچے بڑے سبھی لوگ پارٹیسپیٹ آج یہاں پہ کرے ہیں اور آپ دیکھیں گے 3 کلومیٹر سے بھی زیادہ لمبی یہ ریلی تھی۔ سبھی کشتواڑ کے لوگوں کو انویٹیشن دیا گیا ہے اور آپ کے مادھیم سے بھی میں انوائٹ کرنا چاہوں گا۔ بہت ہی اچھا پروگرام رہنے والا ہے، پولیس کی طرف سے بھی سارے پختہ انتظام ہیں۔ ضلع انتظامیہ ریاسی نے شہیدان اخراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ ضلع کے اندر ایک پیڑ شہیدوں کے نام شجرکاری مہم کی شروعات کی ہے۔ ڈی سی ریاسی نے شہریاں کا ورثہ سول انتظامیہ تک کئی اعلی افسروں کے ہمراہ اس مہم کو آغاز کیو۔ اس موقع پر بولتا ڈی سی ریاسی وشیش مہاجن نے اس طرح کیو۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ریاسی کی طرف سے یونیک انیشیٹو ہے۔ یہ ایک پارک چھوٹا سا جس کی آج شروعات کی گئی ہے، اس کو ڈیولپ کیا جائے گا آنے والے دنوں میں۔ یہ شاید اونلی ڈپٹی کمشنر آفس ہے جہاں پہ شہیدوں کے نام پہ ایک پارک بنایا جا رہا ہے۔ یہ جو پیڑ لگائے جائیں گے، یہ ہر پیڑ ایک شہید کے ساتھ جڑا ہوگا۔ ان پیڑوں کو اور اس پارک کو مینٹین کرنے کا جو ساری کی ساری ذمہ داری ہماری رہے گی، فارسٹ اس میں ہماری مدد کرے گا، فلوری کلچر مدد کرے گا، اور جہاں پہ بھی ضرورت پڑے گی ہم ڈسٹرکٹ پولیس کی بھی اس میں مدد لیں گے۔ نوی دلی میں پنچایتوں کے اندر خواتین رہنمائی پر قومی سطح کی ورکشاپ کو انعقاد کیا گیا ہے جس میں ملک کی 160 پنچایتوں کے نمائندہ نے شرکت کی ہے۔ اس دوران ورکشاپ نال خطاب کے دوران پڈوچری کا سابقہ لیفٹیننٹ گورنر کرن بیدی نے پنچایتوں کے اندر زمینی سطح پر درپیش معاملہ نہ اجاگر کیا اور ان کا موثر حل پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی 2/3 آبادی گرایاں میں بسے اور سرپنچ نہ اپنی ذمہ داریاں متعلق پورا علم ہونا چاہیے۔ آکاشوانی نیوز نال گل بات کے دوران منتخب پنچایتی نمائندہ نے بھی اپنا تجربات سانجا کیا۔ اتراکھنڈ کا گرام پردھان تبسم عمران نے کیوں کہ اس ورکشاپ نال نمائندہ نے کافی رہنمائی حاصل ہوئے گی۔ مارا نمائندہ نے خبر دیتی ہے کہ اس ورکشاپ میں شرکت کرنے والا پنچایتی نمائندہ آئندہ کل یوم آزادی کا موقع پر لال قلعہ کے اندر منعقد ہونے والی یوم آزادی تقریب میں خصوصی مہمانہ کا طرز پر شرکت کریں گا۔ اس کے نالی گجری خبروں کو آج کو شمارو مکیو۔